बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल रूहानी दस्तक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद है हमारे तमाम देखने और सुनने वाले दोस्त अहबाब खैर व आफियत के साथ होंगे। ज़िंदगी के अंदर हर वो चीज़ हम खुशी खुशी इख्तियार कर लेते हैं जिसके अंदर कामयाब होने की 100% गारंटी दी जाए, जिसके अंदर नुकसान का अंदेशा कम से कम हो। हम हर उस काम की जानिब दौड़ पड़ते हैं जिसके अंदर फ़ायदा ज़्यादा नज़र आता है। हमारी तवज्जो बहुत जल्द उस जानिब चली जाती है जिसके अंदर हमारी फ़ायदे से मुतालिक, हमारी तवज्जुहात से मुतालिक, हमारी तरजीहात से मुतालिक, हमारी जहनीत के हिसाब से, हमारी जो मफादात होते हैं उसके हिसाब से चीज़ें ज़्यादा होती हैं। हम उन चीज़ों से ज़्यादा इंस्पायर हो जाते हैं, उस जानिब जल्दी से दौड़ लगा देते हैं। दुनिया की अगर बात की जाए, दुनिया के अंदर अगर कोई इंसान कारोबार करता है, कारोबार करने वाला शख्स कारोबार शुरू करने से पहले सबसे पहले जिस चीज़ को देखता है वो ये है कि जो काम मैं करने जा रहा हूँ इस काम के कामयाब होने की गारंटी कितनी है, मार्केट में इस काम की वैल्यू कितनी है, जिस काम पर मैं पैसा इन्वेस्ट करूँगा इस काम पर पैसा इन्वेस्ट करने के बाद मुझे किस कदर फ़ायदा हासिल होगा या इसके अंदर नुकसान का रेशो किस कदर है। इसी तरीके से ज़िंदगी से जुड़े जितनी भी चीज़ें हैं, हम तमाम चीज़ों के अंदर नफ़ा और नुकसान दोनों को मलहूज़ खातिर रखते हैं। और यकीनन ये कामयाब और समझदार लोगों का काम है कि जब भी वो किसी काम को करते हैं तो नफ़ा और नुकसान दोनों चीज़ों पर अपनी निगाह को रखते हैं, अपनी तवज्जो को रखते हैं, उसके बाद वो कदम उठाते हैं। बहुत से लोग अपने ताल्लुक़ को, अपने वास्ते को किसी दुनियावी ओहदेदार से जोड़ते हैं, किसी दुनियावी पर्सनैलिटी से जोड़ लेते हैं जिनके ताल्लुकात ज़्यादा हों, जिनकी PR मार्केट में ज़्यादा हो। वजह क्या होती है? वजह ये होती है कि जनाब इस बंदे के ताल्लुकात बहुत ज़्यादा हैं, इस बंदे की PR बहुत ज़्यादा है, इस बंदे के कनेक्शन बहुत ज़्यादा है, इस बंदे का उठना बैठना मिलना जुलना बड़े लोगों के साथ बहुत ज़्यादा है। तो मैं अगर इससे ताल्लुक़ रखूँगा, वास्ता रखूँगा, कल को अगर मुझे कभी ज़रूरत पड़ेगी ये बंदा मेरे काम आएगा, इसके ताल्लुकात मेरे काम आएंगे, इसके वसाइल मेरे काम आएंगे। ज़िंदगी में हमारी तरजीहात ये होती हैं कि अगर किसी से ताल्लुक़ इस्तवार करो तो वो ये देख कर इस्तवार करो कि इस बंदे की अप्रोच कितनी है। और एक चीज़ और जिसको हम मलूज़ खातिर रखते हैं वो ये देखते हैं कि सामने वाला किस कदर ताकतवर है, सामने वाले के पास माली वसाइल कितने हैं, अफरादी कुव्वत कितनी है, मुआशरे के अंदर इसका रोब और दबदबा कितना है, मुआशरे के अंदर ओवरऑल इसको किस हैसियत से देखा जाता है। ये वो चीज़ें हैं जिनको देखकर हम किसी के साथ अपने ताल्लुक़ को बनाते हैं। आज हम जो बात करने जा रहे हैं, जिस हस्ती से मुतालिक बात करने जा रहे हैं, यकीनन इस हस्ती से बढ़कर इस पूरी कायनात के अंदर कोई और इससे ज़्यादा ताकतवर हस्ती नहीं है, इससे ज़्यादा साहिब कमाल कोई और हस्ती नहीं है, इससे ज़्यादा लोगों पर मेहरबान कोई और हस्ती नहीं है, इससे ज़्यादा अगर कोई अपने ताल्लुक़ को जोड़ ले तो अपने साथ ताल्लुक़ जोड़ने वालों के मसाइल को हल करने वाली कोई और हस्ती नहीं है। इसके साथ अगर आपका रिलेशन मजबूत हो जाए तो फिर कोई आपको नुकसान पहुंचाना तो कुजा आपकी तरफ मेली आंख से भी नहीं देख सकता, और मेली आंख से देखना तो कुजा आपके बारे में बुरा भी नहीं सोच सकता। आप हैरान होंगे ऐसी कौन सी हस्ती है जनाब। वो हस्ती, उसका नाम है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ाते वाला। अल्लाह तबारक व तआला की ज़ाते वाला वो ज़ाते वाला है जिसके साथ अगर हमारा ताल्लुक़ मजबूत हो जाए, हमारा कनेक्शन मजबूत हो जाए, हमारा राब्ता इस्तिवार हो जाए तो फिर दुनिया का कोई छोटा बड़ा कोई भी शख्स हो हमारी तरफ मेरी आंख उठाकर नहीं देख सकता, हमें अपने दबाव में लेकर नहीं आ सकता। हमारा मसला कितना ही बड़ा क्यों ना हो, कितना ही पेचीदा क्यों ना हो, कितना ही दुश्वार क्यों ना हो, हमारा वो मसला आने वाहिद के अंदर हल हो सकता है। और एक चीज जिसको हम फरामोश किए बैठे हैं, बंदे और रब का जो ताल्लुक है, इस ताल्लुक के अंदर जो सबसे बड़ी चीज है उसका नाम है दुआ। हम दुआ को फरामोश कर बैठे हैं,
ہم نے اس کو بڑا ہلکا گردان لیا ہے، ہم نے اس کو بڑا چھوٹا سا سمجھ لیا ہے۔ ہماری نگاہوں میں دعا کی کوئی وقت اور کوئی حیثیت ہے ہی نہیں۔ ہم نے اس کو ایک خانہ پوری کے طور پر نماز کے بعد گویا ہاتھ اٹھا لیے، کسی کے جنازے کے بعد گویا ہاتھ اٹھا لیے، کسی کی فاتحہ خوانی کے بعد گویا ہاتھ اٹھا لیے، رسماً ان چیزوں کو رائج کر کے رکھا ہوا ہے، کیونکہ ہمارا تعلق اس ذات والا سے جڑا ہوا نہیں ہے۔ اور دوسری چیز یہ ہے کہ ہم یہ بھی سوچتے ہیں کہ پتہ نہیں ہمارے جیسے گناہ گار خطاکار بندہ دعا کرے گا تو وہ دعا قبول بھی ہوگی یا نہیں ہوگی۔ آج اس غلط فہمی کا ازالہ کرتے ہیں کہ ہم جو دعا کرتے ہیں وہ قبول ہوگی یا نہیں ہوگی، ہماری وہ دعا اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ تک پہنچے گی یا نہیں پہنچے گی، یا خود دعا کرنے کے بعد ہمیں کسی اور کے پاس جانے کی بھی حاجت بچے گی یا نہیں بچے گی۔ آج اس غلط فہمی کا ازالہ کر لیتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، حدیث پاک میں آیا، آقا علیہ الصلوۃ نے ارشاد فرمایا، تم میں سے جس شخص کے لیے دعا کا دروازہ کھول دیا گیا، یعنی دعا مانگنے کی توفیق دے دی گئی، اس کے لیے رحمت کے دروازے کھول دیے گئے۔ سبحان اللہ۔ اللہ تعالیٰ سے جو دعا مانگی جاتی ہے اس میں اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ پسند یہ ہے کہ اس سے دنیا اور آخرت میں عافیت کی دعا مانگی جائے۔ اسی حدیث کے بعد حصوں کے اندر یہ موجود ہے کہ اس کے لیے جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، اور بعض حصوں میں یہ آیا کہ اس کے لیے قبولیت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، یعنی کہ جو ہم دعا کر رہے ہیں، ہم نے اللہ کی بارگاہ میں دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے تو ہمیں اس دعا کے لیے ہاتھ اٹھانے کی توفیق اللہ نے پہلے عنایت کی، بعد پہ ہم نے اپنے ہاتھوں کو اٹھایا، ہم نے اپنے ہاتھوں کو اللہ کی بارگاہ میں بعد میں اٹھایا، اور اس کو ہماری دعا کے قبول ہونے کا جو شرف تھا اللہ نے اس دعا کو پہلے سے عنایت کر رکھا ہے۔ تو میرے بھائی ضرورت اس چیز کی ہے، میرے دوست ضرورت اس چیز کی ہے کہ میرا یقین، میرا ایمان اللہ کی ذات پر کامل ہو، میں سچے دل کے ساتھ اللہ سے دعا کر کے تو دیکھوں۔ ایک بار میں آپ کو یہ دعوت فکر دیتا ہوں، ایک بار جو آپ کی زندگی کا سب سے بڑا مسئلہ، آپ کی زندگی کا سب سے دشوار مسئلہ، آپ کی زندگی کا سب سے گمبھیر مسئلہ جو کسی سے حل نہ ہوتا ہو، چاہے وہ بیماری ہو، چاہے بیجا مقدمہ ہو، چاہے کاروبار کا مسئلہ ہو، الغرض زندگی سے جڑا کوئی بھی مسئلہ ہو، اس مسئلے کے لیے آپ ایک رات تہجد کے لیے اٹھ جائیں، تہجد میں اٹھ کے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں عاجزی اور انکساری کے ساتھ یہ جانتے اور سمجھتے ہوئے کہ میں جس سے دعا کر رہا ہوں وہ ہر چیز پر قادر ہے، وہ میری بگڑی بنا سکتا ہے، اگر وہ میری دعا قبول کر لے تو میرے مسائل حل ہو سکتے ہیں، اپنی عاجزی اور انکساری کو اس کی بارگاہ میں پیش کریں کہ میں تیرا گنہگار بندہ ہوں، خطاکار بندہ ہوں، مجھ سے غلطی ہو گئی، مگر تو رب ہے، معاف کرنے والا ہے، کریم ہے، اپنے حبیب کے صدقے میری پریشانی دور کر دے۔ انشاءاللہ تعالی اللہ کریم اس پریشانی کو ضرور دور فرما دے گا۔ ہم سب کو چاہیے اپنے رشتوں کو اللہ کے ساتھ جوڑیں، اپنے تعلق کو اللہ کے ساتھ جوڑیں، ہمارے درمیان اور ہمارے رب کے درمیان جو دوری ہمارے نفس کی وجہ سے ہے اس کو ختم کر کے ہم قرب خدا حاصل کریں۔ اللہ رب العزت آپ کو، مجھے، ہم سب کو ان باتوں کی سمجھ عطا فرمائے اور عمل کرنا نصیب فرمائے، آمین۔